अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शहाब खान, गपशप टीवी ऑस्ट्रेलिया से आपके साथ। मेरे साथ हैं हैदर, तैमूर और इमरान। हम सब करेंगे गपशप आपके साथ ऑस्ट्रेलिया से और आपकी बातें सुनेंगे दुनिया भर से। तो हम चलते हैं अब इमरान की तरफ। जी इमरान। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं इमरान। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं हैदर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है तैमूर। तो अब आपने सबसे इंट्रोडक्शन ले लिया। बेसिकली हम आपस में करेंगे बात किसी भी टॉपिक पे। अगर हमारी किसी बात से किसी की दिल आजारी हो या किसी को बुरा लगे तो आपके पास नीचे कमेंट बॉक्स है, उसमें आप अपने कमेंट्स दें। हम पूरी कोशिश करेंगे कि अगर हमारी वजह से किसी का दिल दुखाए तो हम माफी मांगे। सबसे पहले मैं इमरान और हैदर भाई से कहता हूं कि ये बारी बारी जश्न आजादी के लिए जो इनका ख्याल है, जो पाकिस्तानियों को कोई एक एडवाइस करना चाहते हैं तो वो कहें। देखें, मैं तो यही कहूंगा कि पहली बात, जश्न आज़ादी सबको बहुत बहुत मुबारक हो। जश्न आज़ादी हर पाकिस्तानी बड़े जोशो खरोश से मनाता है, लेकिन हमें इसका आई थिंक मकसद समझना चाहिए कि जश्न आज़ादी का मतलब क्या है। आप लोगों को मेरी तरफ से तो सिर्फ यही मैसेज होगा कि कोई किसी किस्म का काम, जस्ट लुक अराउंड, किसी गरीब की मदद करें, कुछ करें, समथिंग कंस्ट्रक्टिव, स्टार्ट अ न्यू क्लब, डू एनीथिंग। जो चीज आपके ज़हन में आ सकती है, अपने इर्द गिर्द की इन्वायरमेंट को बेहतर करने के लिए कोई एक नजरिया पकड़ें और उस पर काम शुरू करें। और अगले साल जब आप जश्न आज़ादी मनाएं तो उसमें आपको ये फख्र हो कि मैंने भी पाकिस्तान के लिए कुछ किया है, कोई छोटी चेंज हमने की है जिससे पिछले साल से इस साल पाकिस्तान बेहतर है। जी, जैसा कि आपको हैदर ने कहा कि थिंक पॉजिटिव एंड डू समथिंग पॉजिटिव, यही हम लोगों को आगे लेके जाएगा। ये नेगेटिविटी जो है इससे हमें बाहर निकलना पड़ेगा और पॉजिटिव चीजों की तरफ हमें चलना पड़ेगा। जी इमरान। प्रीटी मच सेम एज हैदर, पॉजिटिव टेक्स यू लॉन्ग वे। आप पॉजिटिव सोचते हो तो यू अट्रैक्ट द पॉजिटिव एनर्जीज, ठीक। लेकिन हमें ये भी सोचना चाहिए कि सिर्फ पॉजिटिव सोचना ही काफी है हमारे लिए, या हमें कुछ करना भी चाहिए, ठीक है। जब तक हम हाथ पैर नहीं मारेंगे हम जो है कुछ भी नहीं कर सकते, ठीक है। तैमूर, पास इट ऑन टू यू मैन। मेरा भी यही चीज है जी, पॉजिटिव थिंकिंग। पहली दफा मुझे बहुत फख्र महसूस हो रहा है, पाकिस्तान मुख्तलिफ चीजों में कोई अचीवमेंट कर रहा है। अपना माइंड पॉजिटिव रखें, ये हमें सोच अपनी बदलनी पड़ेगी थोड़ी बहुत। एज हैदर सेड, हर साल पिछले साल से बेहतर करें, कुछ कि पाकिस्तान के लिए कुछ करें कि पाकिस्तान का फायदा लगे। बिल्कुल, हम कोशिश करेंगे गपशप टीवी की तरफ से कि जो जो पाकिस्तानी यहाँ पे कुछ करते हैं, जिन्होंने कोई थोड़ा सा नाम बनाया है, जो प्रोफेशनली जिनकी कोई स्किल अच्छी है या उन्होंने बिजनेस अच्छा किया है, तो आपको थोड़ा थोड़ा उनके बारे में बताएं और उनके प्रोफेशंस के बारे में बताएं कि वो यहाँ पे रह के अपने बिजनेस को किस तरह अच्छा कर रहे हैं, अपने जॉब को किस तरह अच्छा कर रहे हैं और क्या वजह है कि वो यहाँ पे अच्छा कर रहे हैं और जब वो पाकिस्तान जाते हैं तो वो अच्छा नहीं है। पीपल पावर जो है ना वो सबसे ज्यादा मजबूत चीज है। लेकिन जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, जो मैंने समझा या सोचा या देखा है, पाकिस्तानी लोग रेवोल्यूशनरी नहीं है, ठीक है। अगर रेवोल्यूशनरी होते तो आपका क्या ख्याल है, ये करप्ट लोग यहाँ पे मौजूद होते पाकिस्तान में? हो ही नहीं सकता, ठीक है ना। मेरे ख्याल से रेवोल्यूशनरी तो है, मैं इससे डिसएग्री करूंगा, पाकिस्तानी हैं, लेकिन ये कि हमारा ना ओवर द पीरियड ऑफ टाइम करप्शन ने माइंडसेट चेंज कर दिया हमारी यंग जनरेशन। पहले थे पाकिस्तान, जैसे पाकिस्तान जब आजाद हुआ था बहुत तेजी से तरक्की कर रहा था। जैसे कोरोना वायरस है, ठीक है, कोविड, हम जो है ना खुशकिस्मत है कि उसकी वैक्सीनेशन मौजूद है। लेकिन जो वायरस पाकिस्तान में फैला हुआ है, जो सीपी वायरस जो पिछले 40 या उससे ज्यादा सालों से फैला हुआ है, जो सो कॉल्ड करप्ट पॉलिटिशियन वायरस, ठीक है ना, उसकी वैक्सीनेशन जो है ना अभी तक नहीं बनी। उसका कोई तोड़ ही नहीं है। उसका तोड़ कहाँ से आएगा? लोगों से आएगा। लोग जो है ना, वैक्सीनेशन यार हमने बना ली है ना, उसकी वैक्सीनेशन है। इमरान खान लगी हुई है अभी, उनको लग रहे हैं वो बहुत बड़ा टीका है, टीके लग रहे हैं हमको। लेकिन उस टीके को आपने जो आपने टीका तो बना लिया आपने इमरान खान, लेकिन उस टीके को आपने भरना भी है ना लॉ के साथ। Exactly. अभी लॉ चेंज होना है, उस टीके को आप जब तक कानून के साथ नहीं भरेंगे इनको लगेगा नहीं। हमारे पास अगले 2-3 साल हैं, अगर 2-3 साल में हम ना बदले ना तो ये दुनिया इतनी तेज आगे जा रही है, हमें वो पीछे छोड़ जाएंगे, फिर हमारे लिए कोई चांस नहीं है। हमें इसके ऊपर अभी चढ़ना है और देखना है कि हम क्या कर सकते हैं। दुनिया से इस वक्त टेक्निकली जो ना इतने पीछे नहीं है, ठीक है। हमें कमी क्या है कि हमारे पास जो ना सही लीडर नहीं है। यस, एक लीडर है, उसके साथ 2-3 और भी बहुत अच्छे लोग हैं, ठीक है ना, लीडरशिप में, लेकिन वो 2-3 लोग काफी नहीं है। हमें जो है ना ईच एंड एवरी पॉलिटिशियन और लीडर। लेकिन एक और भी मैं बात कहूंगा इमरान भाई आपकी इसी बात पे, आई मीन लीडर तो चलें ठीक है, अवाम को अपने गिरेबान में भी तो जाके देखना चाहिए ना कि आप
چھوٹے مائکرو لیول پہ کیا کرتے ہیں سوسائٹی کے لیے, اپنی گلی میں اپنے محلے میں کیا کرتے ہیں؟ وہ جب کرتے ہیں تک نا وہ نہیں آپ سارے, چینج کریں گے, وہ ظاہری بات ہے آپ وہ وہی کرتے ہیں جو سارے پاکستانی کرتے ہیں. آپ گلی میں محلے میں کہیں جا کے کسی محفل میں شادی میں کہیں بیٹھ جائیں, سب کے پاس مسئلوں کا سارا حل ہے. دے ول کانسٹنٹلی ٹاک اباؤٹ اٹ, جس طرح ہم بات کر رہے ہیں. یہ پرابلم ہے, یہ پرابلم ہے, یہ پرابلم ہے. جب کوئی بات کرے گا نا کہ اچھا جی ٹھیک ہے, پھر ٹھیک کیسے کریں آپ بتائیں, وہ پھر سارے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. کیونکہ محنت والا فیکٹر ہے نا, وہ ہماری قوم میں سے گیا نکل. اور مصیبت ہماری سب سے زیادہ یہ ہے کہ ایک تو 200 سال کی گورے کی حکومت نے جو ہماری مینٹیلٹی ڈسٹروائے کی ہے, اور جو یہ ہمیں پیچھے چھوڑ کے گئے ہیں یہ وڈیرا کلچر, جو گورا یہاں سے چلا گیا ہے, لیکن وہ مائی باپ والی جو بات ہے نا, لوگ اپنے آپ کو ابھی تک اس چیز سے نہیں نکال سکے. ہم بات کرتے ہیں اسلام کی, ہم کہتے ہیں جی اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے. اسلام میں آپ کو پتا ہے کوئی بندہ کسی سے کم نہیں ہے. یہاں پر ابھی بھی ہمارے لوگ ہیں وہ جی یہ کمی ہے تو یہ فلانا ہے تو اس کے ساتھ آپ نہیں بیٹھ سکتے, تو اس کے ساتھ بات نہیں کر سکتے. تو وہ پنجابی کا پٹھان کے ساتھ مسئلہ ہے, پٹھان کا بلوچی کے ساتھ مسئلہ ہے, بلوچی کا سندھی کے ساتھ مسئلہ ہے. وہ سارے مسئلے یہاں کے ختم ہو جاتے ہیں. آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ یہاں پر آ کے آپ کو کوئی نہیں پتا چلتا کہ کون کہاں سے آیا ہے. ان ملکوں میں بندے کی ویلیو ہے. ان ملکوں میں انسان کو, محنت کرنے والا انسان اگر کلینر بھی ہے تو اس کی عزت ہے. ہی از میکنگ دا منی, ہی از ڈوئنگ اے جاب. سوسائٹی انڈرسٹینڈز کہ اس بندے کی ویلیو ہے. اب ہر بندہ جو ہے وہ لائر, ڈاکٹر یا انجینئر نہیں بن سکتا. ہر قسم کے آپ کو آکوپیشن چاہیے, اور ہر پیشہ. اور یہی چیز اسلام میں بھی ہے کہ ہر بندہ ایک دوسرے سے برابر ہے. ڈزنٹ میٹر, یو آر ناٹ نون بائی how much money you make. جب آپ مسجد میں نماز پڑھنے کا کانسیپٹ یہی ہے کہ you have no distinction. جب آپ جماعت میں کھڑے ہوتے ہیں, آپ کے ساتھ غریب سے غریب اور امیر سے امیر بندہ ایک ساتھ کھڑا ہو کے نماز پڑھتا ہے. that was the whole point, کہ آپ کے اندر یونٹی آئے, آپ کی سوسائٹی میں ایک کوہیژن آئے, اور آپ کے اندر سے یہ چیز نکلے. ہمارا یہ جو تھاٹ ہے نا, تھاٹ پروسیس یا مائنڈ سیٹ, یہ ہے pretty much انڈین کلچر. جو ہمارے یہ جو ذات پات, یہ بیسکلی ہمارے ایجوکیشن سسٹم میں پاکستان میں پچھلے 20-25 سال سے, جب سے آپ سمجھیں کہ یہ جمہوریت آئی ہے نا ضیاء کے بعد, تب سے یہ کلچر بہت زیادہ. ویسے یار میں بھی بیٹھے سوچ پہلے بھی رہا تھا, لیکن یار بات وہی ہے کہ آن دا پازیٹیو نوٹ, یہ عمران خان کی جو گورنمنٹ آئی ہے, دے ہیو ڈن لاٹ آف گڈ تھنگس. بہت سی چیزیں پاکستان میں اس وقت فائنلی آفٹر 74 ایئرس دوبارہ سے یہ صحیح ڈائریکشن میں جا رہی ہیں. پاکستان از امپروونگ, ٹھیک ہے نا, ایوری تھنگ از ہیڈنگ ان دا رائٹ وے. اب یہ ہماری عوام کے اوپر ہے کہ ان کو تھوڑا سا سمجھ اپنی لے کے آئیں. آپ فیکٹ کو دیکھیں, آپ اپنی ذات پات چھوڑ کے, اپنا محلہ چھوڑ کے, اپنا لاہور پنجاب چھوڑ کے پاکستان کی پکچر پہ اگر آپ دیکھیں تو یہ نواز شریف جیسے بندے, زرداری جیسے بندے, یہ جو لوگ ہیں نا, ان کے ہمارے ملک کو اس پوری طرح سے لوٹ کے کھایا ہے. لیکن مجھے سب سے زیادہ غصہ اس بات پہ چڑھتا ہے کہ یہ تو چلے ایک کرمنل ہے, انہوں نے تو جو کرنا تھا کیا, اپنے لیے کیا. یہ تو ہیں جو لوگ ابھی بھی ان کے نام کے نعرے مار رہے ہیں, مجھے تو ان کو بھی چپیڑے مارنے کو دل کرتا ہے. I swear to God, میرا تو دل کرتا ہے کہ ان کو پکڑ کے مارو کہ بھائی تمہارے دماغوں میں دماغ ہے یا بھوسا بھرا ہوا ہے. لائک سمجھ نہیں آتی کہ ایک بندہ ملک کو لوٹ کے بیچ کے کھا گیا, ہمیں زمین پہ لے آیا, ٹھیک ہے, غداری کے بھی چارج اس پہ, حیدر کو تھوڑا پکڑ کے رکھو یار. غداری کے چارج, وہ میں نے کیا کہا تھا, پاکستان عوام جذباتی عوام ہے, وہ جذباتی ہو گئے ہیں. لیکن حیدر ایک بات ہے, وہاں کی عوام سے تھوڑا سا میں ایگری کرتا ہوں. وہ بولتے ہیں کہ کھایا ہے لگایا بھی تو ہے نا یار. How do you change that mindset? Seriously, right? ٹھیک ہے نا, یہ جو مائنڈ سیٹ ہے نا, یہ مائنڈ سیٹ بہت, کھایا ہے تو لگایا ہے, اور ایک طرف کھایا ہے تو صرف کھایا ہی ہے نا, لیکن زندہ ہے. یار سنیں, لگایا ہے انہوں نے, لگایا اپنی ذات کے اوپر ہے, اپنے ووٹ بنانے کے لیے لگایا ہے, ٹھیک ہے. آپ باقی کا پاکستان دیکھو, بلوچستان کی حالت دیکھو, سندھ کی حالت دیکھو, کراچی میں پینے کا پانی نہیں ہے لوگوں کے پاس. اسی پوائنٹ پہ میں ایک پاکستانی عوام کو بتانا چاہوں گا. میں بڑا سن رہا ہوں لیٹلی کہ پاکستان میں لوگ کہہ رہے ہیں عمران خان کی گورنمنٹ کی وجہ سے مہنگائی زیادہ ہوگی. ان کو یہ نہیں پتا, ہم آسٹریلیا میں رہتے ہیں, ہمارے ادھر بھی بہت مہنگائی ہو گئی. یہ صرف عمران خان کی وجہ سے نہیں ہو رہی مہنگائی, یہ پوری دنیا میں کورونا کی وجہ سے مہنگائی ہو گئی ہے. آپ کا جو $100 کی اگر گروسریز آتی تھیں ویکلی آپ کی, اب آپ کی $200 کی یہاں پر آتی. سر جی $200 کا, $200 کا ہم پیٹرول بھر رہے ہیں پر لیٹر یہاں پہ. 200 بالکل $200 کا, تو یہ $200 پر لیٹر ہے جی. 200 کے قریب پیٹرول تو انڈیا میں مل رہا ہے. یہ تو ہم آسٹریلیا کی بات کر رہے ہیں, پاکستان میں سستا ہے اس وقت. اب یہ ہمارے لوگ وہاں پر کہتے ہیں
जी टमाटर महंगे हो गए, आलू महंगे हो गए, पहले सस्ते। आई मीन यू हैव टू लुक एट इट दिस वे। तो यार आलू ना खाएं। नहीं, अब जिस तरह आपने पहले बात की कि वो खाता था तो लगाता भी था, या हम सिर्फ एक पार्टी की बात कर रहे हैं, दूसरी भी पार्टी थी पीपीपी, उन्होंने भी यही किया। अगर आपको पहले चीजें सस्ती लगती थी, पहले तो आप ये बात कर रहे हैं कि आप पिछले सालों की बात कर रहे हैं, पूरी दुनिया में महंगाई हो गई है। दूसरी चीज आप ये देख रहे हैं कि आपके ऊपर वो अगर आपके लिए सड़क बना देता था तो वो आप लोग टैक्स देते थे? उस वक्त नहीं देते। हम में से कोई, यानी कि हर कोई टैक्स से भागता था। तो वो क्या करते थे, बाहर से कर्जा लेते थे, आधा अपनी जेब में डालते थे, आधा आपके ऊपर लगा देते थे। तो आप कहते थे हाँ जी आलू सस्ते हैं, टमाटर सस्ते हैं। लेकिन यू हैव टू अंडरस्टैंड, अब ऑस्ट्रेलिया में आम बंदा क्लीनर की जॉब, आपके वहां पर हम चूड़ा कहते हैं, जमादार कहते हैं, जो कि बहुत गलत बात। अब यहाँ पर जो क्लीनर है, जो सबसे मिनिमम वेज है, वो भी कम से कम ₹1,00,000 तो टैक्स देता होगा महीने का। अगर आप कन्वर्ट करें पाकिस्तानी उसमें, लाख तो देता होगा ऑलमोस्ट। तो आप सोचेंगे एवरेज बंदा, सबसे छोटी जॉब करने वाला, वो भी इधर ऑस्ट्रेलिया में वापस पैसे डाल रहा है। तो हमारे वहां पर आपकी 20% लोग टैक्स दे रहे थे और 80% टैक्स नहीं दे रहे थे, तो मुल्क किस में चलेगा? फायदा भी पता ना कि यहाँ पे जो टैक्स दे रहे हैं उसका फायदा देख के छोटा से छोटा काम करने वाला भी टैक्स दे रहा है। तो वो टैक्स इस कोविड की सिचुएशन में जब काम नहीं है तो गवर्नमेंट आपको वापस दे रही है।